सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। जिना, लिबातत, हाथों के साथ जो है वो जिना, अल्लाह अल्लाह, ये सारी गंदगी फैल रही है। छोटे छोटे बच्चे इंटरनेट की गंदगी देखकर वक्त से पहले बालिग हो रहे हैं। आप जानते हैं अगर मुश्त जनी की, अल्लाह अल्लाह, हैंड प्रैक्टिस की जो वबा फैल रही है और वो मौत के करीब कर रही है, इंसान को मरीज कर रही है, चलता फिरता मुर्दा बना रही है, उसकी वजह यही फवाहिश है, ये फहाशी है। बल्कि अल्लाह अकबर, छोटे छोटे लड़के शादियां के वक्त आने तक के मरने के, खुदकुशी करने की तक बात करते हैं। सुन लो ऐ मेरी कौम के जवानों, अपने आप को तबाह न करो, अपने आप को बर्बाद न करो, खुदा के लिए अपनी जवानी पे रहम करो। जवानी का सरमाया दुनिया की दौलत देकर भी नसीब नहीं हो सकता। खुदा के लिए गंदगी मत देखो, आंखों की हिफाजत करो। एक हदीस पाक सुनो, बहुत लुत्फ आएगा। इमामुल मुतकल्लिमीन अल्लामा नकी अली खान अपनी किताब में लिखते हैं कि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जन्नते नईम का जिक्र किया। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह, ये जन्नते नईम किसको मिलेगी? तो आका फरमाते हैं जो अपनी आंखों की हिफाजत करेगा अल्लाह उसको जन्नते नईम में बेहिसाब दाखिल फरमा देगा। बेहिसाब उसको जन्नते नईम में दाखिला नसीब होगा। आंखों की हिफाजत करो। कुरान कहता है कुल लिल मुमिनीन यगुद्दु मिन अब्सारिहिम, मोमिनों से कह दिया जाए वो अपनी आंखों की हिफाजत करें। लोग कहते हैं रसूलुल्लाह की ज़ियारत का कोई तरीका बताया जाए, कोई वजीफा बताया जाए। मैं कहता हूं कोई वजीफा नहीं, अपनी आंखों पे कंट्रोल करना सीख लो। मिट जाए ये खुदी तो वो जलवा कहां नहीं, जिधर नजर उठाओगे जलवा यार नजर आएगा। अपनी आंखों की हिफाजत तो सीखे मुसलमान। तो ये फरमाया कयामत के दिन कुछ लोगों के हाथ हामिला होंगे और अल्लाह पूछेगा इनके हाथ हामिला जो है इसलिए है कि इन्होंने अपने हाथों से अपने सरमाए को जाय किया था। दूसरी चीज जिना, बस दो बातें, बात पूरी। जिना, अल्लाह अकबर, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह पाक हर गुनाह की सजा आखिरत में देगा, हर गुनाह की सजा आखिरत में देगा। लेकिन जिना वो चीज है, जुल्म और जिना, अल्लाह उसकी सजा दुनिया ही से देना शुरू फरमा देता है। लम्हों के गुनाहों ने सदियों की सजा पाई। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं शादीशुदा औरत से कोई जिना करे तो आका फरमाते पूरी उम्मत पर जितना अजाब होगा उसका आधा अजाब शादीशुदा औरत के साथ जिना करने वाले पे होगा। आधा, सब के आधा, पूरी कायनात के लोगों के आधा अजाब शादीशुदा औरत से जिना करने वाले के ऊपर होगा। और आका फरमाते उसको तारकोल का लिबास पहनाया जाएगा, उसको तांबे की कमीज, पिघली हुई कमीज पहनाई जाएगी और उसकी शर्मगाह पर जहन्नम की आग दहकाई जाएगी। ये तो बयान से बाहर है। और तीसरी चीज जो फहाशी की वजह से सामने आती है वो है बदफेली, मर्दों का मर्दों के साथ बदफेल। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कयामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि बदफेली की कसरत ना हो जाए। बुजुर्गों ने फरमाया अगर बदफेली करने वालों को दुम निकल आए तो तुम्हारा रास्ता चलना मुश्किल हो जाए। बदफेल वही नहीं है जो आखिरी एंड तक पहुंचते हैं, देखने वाले भी बदफेली में शामिल है। मुसाफा गंदी नियत से करने वाले भी शामिल है, गले मिलने वाले भी गंदी नियत से, जो शहवत के साथ गंदी नियत से एक दूसरे से मिलते हैं। बल्कि अब तो बाइक पर 4-4, 5-5 ऐसे चिपक करके बैठते हैं कि अल अमान वल हफीज, इसका कोई तफसीरा नहीं। बुजुर्ग भी है, बच्चे भी है, खवातीन भी सुन रही होगी। लेकिन बस इतना कहता हूं, एक हदीस सुन लो दिल के कानों से। कल दोस्ती की जाती थी एक दूसरे के सपोर्ट के लिए, कल दोस्ती की जाती थी मोहब्बत के लिए, आज खूबसूरत लड़कों से दोस्ती की जा रही है। बल्कि कयामत की निशानियों में से एक निशानी यह है, मेरे आका फरमाते हैं कि लड़कों पर ऐसी गैरत की जाएगी जैसे मंगीतर से गैरत की जाती है, मंगीतर के मामले में गैरत की जाती है। तो आज दोस्तियां खूबसूरत लड़कों से हो रही है ताकि नजर को, कुछ लोग जो बहुत ज्यादा तकवे का लिबादा ओढ़े हुए वो नजर से अपनी तस्कीन करते हैं, कुछ हाथ मिला के करते हैं, कुछ गले मिल के करते हैं, और आखिरी स्टेप तक जो पहुंचते हैं वो तो अल्लाह की पनाह, अल्लाह हमें
ہمیں اور ہماری قیامت تک نسلوں کو محفوظ رکھے. اتنا سن لے بس جو کرتے ہیں اللہ کرے ان کے کان تک یہ روایت پہنچے. اللہ اکبر. میرے آقا فرماتے ہیں کہ جو مرد کسی مرد پر بدفعلی کرتا ہے تو اس وقت حالت یہ ہوتی ہے کہ اللہ کا عرش کانپ جاتا ہے, خدا کے عرش پر کپ کپی طاری ہو جاتی ہے اور قریب ہوتا ہے کہ اللہ اس پر عذاب نازل کرے. تو فرشتے آسمانوں کا کنارہ پکڑ کر قل ہو اللہ کی تلاوت کرنے لگتے ہیں, اور جب تک کہ وہ تلاوت نہیں ترک کرتے, نہیں چھوڑتے, اس وقت تک جب تک خدا کا غضب ٹھنڈا نہ ہو جائے. جانور بھی یہ فعل نہیں کرتے. جانوروں میں صرف ایک جانور ہے جسے سور اور خنزیر کہتے ہیں, وہی یہ فعل بد کرتا ہے. شیطان نے سب سے پہلے یہ فعل سکھایا. میرے آقا علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا جو بدفعلی کرنے والا, لواطت کرنے والا مرے گا, ایک لمحہ بھی قبر میں نہیں گزرے گا, اللہ ایک فرشتہ بھیجے گا جو پرندے کی شکل کا ہوگا, وہ اس کو اٹھائے گا اور اٹھا کر کے وہاں لے جا کر اس کو پھینک دے گا جہاں قوم لوط پر عذاب آیا تھا, اور وہ انہی کے ساتھ جہنم میں جلے گا, اور اس کا چہرہ قیامت کے دن سور کی شکل میں ہوگا. اللہ اکبر. یہ بھی میرے آقا فرماتے قیامت کے دن آدھے دھڑ والے یعنی بغیر سر کے بچے آئیں گے. اللہ فرمائے گا تم کون ہو؟ تو وہ کہیں گے کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ ہمارے باپ نے بدفعلی کی تھی کسی مرد کے ساتھ اور کسی مرد کے پیچھے کے مقام میں ہمیں ڈال دیا تھا. آج ہمیں بدلہ چاہیے کہ اس نے ہمیں بغیر قصور کے کیوں دنیا سے آنے سے روکا. تو اس وقت اللہ فرمائے گا اس کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے لعنت کرتے ہوئے جہنم میں لے کر کے جاؤ. دنیا ہی سب کچھ نہیں ہے, فحاشی کا خاتمہ کیا جائے. یاد رکھیے میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں اپنے بچوں کی شادیاں جلدی کرو, بیٹیوں کی شادیاں جلدی کرو, شادیوں میں تاخیر مت کرو. فرمایا حدیث پاک ہے کہ جس نے بیٹا بیٹی کی شادی میں جان بوجھ کے تاخیر کی اور وہ پھر زنا میں مبتلا ہو گئے تو اس کا ذمہ دار صرف بیٹا بیٹی نہیں بلکہ ماں باپ بھی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں ابھی میرا بچہ بڑا تھا, وہ تو بوڑھا نہیں ہوگا تو وہ کب سے بڑا ہوگا. کوئی اپنے آپ کو بوڑھا سمجھنے کے لیے تیار ہے دنیا میں؟ تو یاد رکھیے کم از کم اپنے آپ کو بوڑھا نہیں سمجھتے تو ان کو تو جوان سمجھ لو, اور بالغ ہو گئے تو شادی کی عمر ہو گئی. یاد رکھیے میرے آقا فرماتے ہیں 3 چیز میں تاخیر نہ کرو. نماز کا وقت ہو جائے تو تاخیر نہ کرو, تدفین کا وقت آ جائے تو تاخیر نہ کرو, جنازہ تیار ہو اور بیٹا بیٹی بالغ ہو جائے تو ان کے نکاح میں تاخیر نہ کرو, نکاح جلدی کرو. کچھ کہتے ہیں مولانا کھلائیں گے کیا, کھلائیں گے کیا؟ میں کہتا ہوں اللہ کے رسول نے یہی تو فرمایا. جب نکاح کی فضیلت بیان کی تو صحابہ نے کہا حضور ہم غریب ہیں, رکھیں گے کیا, کھلائیں گے کیا؟ تو آقا فرماتے ہیں نکاح کرو اللہ تمہیں مالا مال فرما دے گا, نکاح کی برکت سے مالا مال ہو جاؤ گے. لیکن نکاح اسی وقت کرنا جب کم سے کم بیوی کا نفقہ پورا کر سکتے ہو, ایسا نہ ہو کہ اس کے ساتھ جو ہے کھلواڑ ہو. اللہ تعالیٰ توفیق دے. میں نے جو ہے وہ کچھ وقت زیادہ لیا, اس کے لیے معذرت خواہوں. اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں عمل کی توفیق دے.